Hello everyone, this is your beautiful host Ramsha Chaudhary. Or before I continue today's video, I want to talk about this month September. सितंबर का मंथ, अगस्त का मंथ बेसिकली एक प्रीव्यू था आपके 2024 का कि किस तरह से आपका लास्ट ईयर गुजरा है, और सितंबर का जो ईयर है वो प्रीव्यू है आपके नेक्स्ट ईयर का. जैसा आपका सितंबर का साल गुजरेगा इस साल का, इससे आपको पता चलेगा, आइडिया होगा, जो थीम्स रहेंगी उसी तरह आपका नेक्स्ट ईयर होगा. आज की वीडियो का टॉपिक वही कंटिन्यू करेंगे कि सॉल्यूशंस क्या हो सकते हैं उन फीमेल्स के लिए जो कि मैरिड हैं, टॉक्सिक मैरिज में हैं, हस्बैंड कोई खर्चा नहीं देते, कुछ नहीं करते और वो बच्चों की वजह से स्टक हैं. लेकिन उससे पहले मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को ये छोटी सी चीज़ें बता दूं, क्योंकि अगर आप लोग को पता होगा तो आप लोग काफ़ी चीज़ों से बच सकते हैं. जो है ना सितंबर का महीना, यू हैव टू अंडरस्टैंड कि ये है नंबर 9. और आपको याद होगा कि 2001 में 9/11 हुआ था, और वो एक ऐसा वाकया हुआ था कि जिसके बाद आप कह लें कि न्यू वर्ल्ड ऑर्डर आप कह लें कि इम्प्लीमेंट हुआ था एक तरह से. एंड उसके अलावा ये हुआ था कि पूरी दुनिया में एक शिफ्ट आ गया था, स्पेशली अगेंस्ट मुस्लिम्स. पूरे वर्ल्ड का आप कहें एक दफ़ा डायनामिक चेंज हुआ था. ऐसा वाकया हुआ कि जिसकी आज तक जो है ना हिस्ट्री में रेवरब्रेशंस फील होती हैं. इसी तरह अगर हम न्यूमरोलॉजी को देखते हैं तो हमें समझ आता है कि 999 9th ऑफ सितंबर और 11th ऑफ सितंबर न्यूमरोलॉजी के लिहाज से कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स हैं. जब भी ऐसी डेट्स होती हैं, हमारे पास जो इलीट क्लास है, जिन लोगों के बारे में मैं बात करती हूँ कि वो इस दुनिया को चला रहे हैं, जो बहुत टॉप टियर के जो लोग बैठे हैं हमारे ऊपर, जो वर्ल्ड लीडर से भी ज़्यादा मजबूत हैं, वो लोग इन डेज की एनर्जी को यूज़ करके कुछ भी कर सकते हैं. सो आई विल एडवाइस आप लोगों को कि अगर आप लोग कहीं भी हैं इन दिनों में, स्पेशली 7 सितंबर को भी आप लोग जो है प्लीज़ अपने घरों में रहें और ध्यान से रहें, पैनिक ना हो अगर कोई भी न्यूज़ आए, कुछ भी हो. सो यू हैव टू बेसिकली, आप लोगों ने खुद अपना ख्याल रखना है. सॉरी, आई एम जस्ट लाइक very मेरे बाल आधे सूखे हुए आधे गीले, and I was supposed to rest right now, लेकिन still I came online because I had to do this video. So yeah, that's that. आप लोगों ने बहुत ध्यान से रहना है. 7th ऑफ सितंबर से लेके 11th ऑफ सितंबर तक देयर कैन बी एनीथिंग. इन डेज की एनर्जी इस तरह की है जो बहुत क्योटिक हो सकती है, बहुत ज़्यादा ह्यूज इम्पैक्ट क्रिएट कर सकती है ह्यूमैनिटी के लिए. सो प्लीज़ एवरीबडी बी केयरफुल. नाउ लेट्स टॉक अबाउट उन फीमेल्स के लिए जो कि ऐसी सिचुएशंस में स्टक हैं, उनको क्या करना चाहिए. देखें, किसी ने कमेंट किया, उसने कहा कि अगर मैं फ़ीमेल हूँ और मैं ऐसी सिचुएशन में स्टक हूँ तो मैं ऑर्गेनाइजेशंस को कैसे बता सकती हूँ. ये तो बहुत मुश्किल काम है. अगर आप मेंटली ये बातें सोचेंगी कि ये काम मुश्किल है, ये चीज़ें मुश्किल हैं, फिर तो आप कभी भी कुछ नहीं कर सकती. सॉरी टू से, बुरा मत मानिएगा, लेकिन जिस वक्त आप दिमागी तौर पे हार गई हैं उस वक्त आप सब कुछ हार गई हैं. सो आपको सबसे पहले ये रियलाइज़ करना होगा कि ऑर्गेनाइजेशंस इसलिए बनी हैं कि किसी ना किसी तरह वो आपकी हेल्प करें. आपने खुद चूज़ करना है कि आप सिस्टम को किस तरह यूज़ कर सकते हैं अपने फेवर में. ये आपने अपने हालात के अकॉर्डिंग सोचना है. अगर आपको लगता है कि आप फिर भी ट्रैप्ड हैं, आप फिर भी कुछ नहीं कर सकती, देन व्हाट यू कैन डू इज़ कि आप मुझसे रब्ता करें. देन वी कैन लाइक मेक अ प्लान फॉर यू बेस्ड ऑन योर एनर्जी, बेस्ड ऑन सारी चीज़ों पे, जिस पे हमें ये पता चले कि आप कोई एक्शन लेंगी तो कल को आपके लिए बैकफायर नहीं करेगा. सो दैट्स वन थिंग दैट वी कैन डू. एनीवे, सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है हर फीमेल के लिए, चाहे वो किसी बुरी सिचुएशन में स्टक है या नहीं है, यू गाइज हैव टू वर्क ऑन योर फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस. आपके पास अपना इनकम का सोर्स होना चाहिए, स्ट्रॉन्ग सोर्स. इससे ये होगा कि आपके पास एक जो मेंटल लायबिलिटी होती है ना हस्बैंड की, वो आपके दिमाग से ज़रा कम होगी और आपको पता चलेगा कि नहीं, मैं अपने हस्बैंड के बगैर भी सर्वाइव कर सकती हूँ. अगर आप समझती हैं कि वो मैरिज अच्छी नहीं है, लेकिन मैं समझती हूँ कि सबसे अच्छी बात यह है कि सबसे पहले चीज़ों को प्यार से सुलझाया जाए. हम फीमेल्स जो हैं हम बहुत ट्रिगर हो जाती हैं और पर्सनल हो जाती हैं. ख़ास तौर पे साउथ एशिया, पाकिस्तान, इंडिया की फीमेल्स इतनी विंडिक्टिव हैं, इतनी अनहील्ड हैं कि आप लोग फटाफट जो है ना मेल्स को अटैक करने लगते हैं और आप लोग उनकी बात नहीं सुनते. लेकिन रियली
کوئی بھی ریلیشنشپ ہوتا ہے، میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ ریلیشنشپس ہمارا مرر ہوتے ہیں. اگر آپ اتنی بری سچویشن میں اسٹک ہیں، دیٹ مینس کہ آپ کے سیلف اسٹیم کے ایشوز ہیں جن کو آپ نے ایڈریس نہیں کیا. اگر یہ بات نہیں ہے تو پھر کوئی اسپریچول ایشو ہے، ورنہ کوئی بھی انسان زیادہ عرصے تک جو ہے نا بہت زیادہ تکلیف میں نہیں رہ سکتا. سو دیٹس دیٹ. سیکنڈ تھنگ از کہ آپ کیا کر سکتی ہیں. دیکھیں، اگر آپ سمجھتی ہیں کہ آپ پیسے کمانے کی حالت میں نہیں ہیں تو ایک چیز ہے بہت افیکٹو ہے، ہیلپ کرے گی 100%. آپ ایک اپنا ویژن بنا لیں گی اور آپ روز رات کو روز صبح اس ویژن کو مینٹلی دیکھا کریں گی. لیکن میک شور کہ ایک ہی پکچر ہے، ایک ہی آپ نے فلم چھوٹی سی بنائی ہے جس کو آپ ڈیلی دیکھیں گی، صبح میں، شام میں، دوپہر میں، اسپیشلی رات کو سونے سے پہلے ایگزیکٹلی جب آپ کو غنودگی ہوتی ہو، اور مارننگ میں اٹھتے وقت جب آپ آدھی نیند کی حالت میں ہو. سو یہ کیا کرے گا بیسکلی، یہ آپ کو ہیلپ کرے گا آپ کی ریالٹی کو شفٹ کرنے میں. آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا لیکن چیزیں آپ کے لیے چینج ہونے لگیں گی. جو لوگ سمجھ سکتے ہیں کہ وہ فزیکلی اس قابل نہیں ہے کہ وہ کچھ کر سکیں، تو وہ مینٹلی کچھ نہ کچھ محنت ضرور کر سکتے ہیں. تھرڈ، دیکھیں، اگر آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ آپ آرگنائزیشنس کو ریچ نہیں کر سکتے ہیں، نہ آپ کے پاس پیسے ہیں اور آپ بہت سخت ڈینجر میں ہیں، یو کین آلویز ریچ آؤٹ ٹو می. میں آپ کو بغیر کسی خطرے میں ڈالے یا کسی بھی طرح آئی بی ہیئر ٹو ہیلپ یو ایز مچ ایز آئی کین. یہ میری طرف سے ایک والنٹیریلی وہ ہے، بیکاز آئی نو کہ سم ٹائمز انسان نہ چاہتے ہوئے سچویشنس میں پھنس جاتا ہے اور اس کو اس سے نکلنے کے لیے سم ٹائمز ایکسٹرا پش چاہیے ہوتی ہے. سو یا that's that. And اس کے علاوہ کیا کر سکتی ہیں وہ فیمیلز. دیکھیں، اگر میں آپ کو یہ کہوں گی کہ کوئی بھی انسان ہے نا، اس کو اگر آپ نے جیتنا ہوتا ہے یا اس سے اپنا کام کروانا ہوتا ہے تو تھوڑا ٹائم کے لیے اگر آپ میٹھے بن جائیں، تھوڑا نیچے لگ جائیں، جس کو کہتے ہیں نا گدھے کو باپ بنا لیں. کسی بھی سچویشن میں اگر آپ کو لگتا ہے کہ تھوڑا عرصہ آپ کے پولائٹ ہونے سے، ایکسٹرا سویٹ ہونے سے آپ کا کچھ کام بن جائے گا یا آپ تھوڑی سی آپ کی فیور مل جائے گی، تو پلیز ڈو اٹ. کیونکہ اگر مردوں کو دیکھا جائے، اسپیشلی جیسے مرد کی آپ بات کر رہی ہیں جو آپ کو بار بار مینیپولیٹ کر رہا ہے، سو وہ بھی تو آپ کے ساتھ یہی گیم کھیل رہا ہے کہ آپ کو جب اس کو جب آپ کی ضرورت ہے، اس کو اپنے بچوں کی ماں کی ضرورت ہے، جو گھر کا خیال رکھنے والی کی ضرورت ہے، وہ ہر کام آپ سے کرا رہا ہے. لیکن جہاں پہ آپ کی ذاتی ضروریات کی بات آتی ہے تو وہ بات کو گول کر جاتا ہے. تو آپ بھی I'll just say کہ آپ تھوڑا عرصہ میٹھا بن کے آہستہ آہستہ انڈائریکٹلی اپنی جو ہے نا چیزوں کا استعمال کریں، چاہے وہ ورڈز ہوں، چاہے وہ آپ کی کوئی خاص ہیبٹ ہو، کچھ بھی ہو. اینڈ آلسو ایک جو چیز ہے جو انسان کو بہت زیادہ طاقت دیتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ اللہ سے مدد مانگیں، گاڈ سے مدد مانگیں. جس بھی مذہب کے آپ لوگ ہیں، ریلیجن جو بھی ہے آپ کا، ہمیشہ ایک میں آپ کو طریقہ بتاتی ہوں. ایک تو یہ ہے کہ آپ اللہ سے مدد مانگتے ہیں. ایک اور چیز ہے کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ میرے جتنے بھی اینسیسٹرز ہیں، آباء و اجداد ہیں، جتنی بھی روحیں ہیں ہمارے خاندان کی جو پہلے موجود تھیں، جو اب اس دنیا میں نہیں رہیں، جتنے بھی میرے روحانی گائیڈ ہیں، جتنی بھی اچھی روحیں ہیں جو کوئی آس پاس ہے، میں آپ سب کی مدد مانگتی ہوں کہ آپ لوگ مجھے کوئی راستہ دکھائیں یا کوئی چیز دکھائیں. اس سے جو ہے آپ کو فائدہ ہوگا. اور ایک اور چیز جو ہے وہ بڑی آزمودہ ہے اور بہت ہیلپ فل ہے، وہ یہ ہے کہ آپ لوگ جس کا بھی جو نام ہوتا ہے، ڈیٹ آف برتھ ہوتی ہے، اس کے مطابق ایک آپ کہہ لیں کہ آپ اپنے لیے ایک، ہر انسان کے لیے ایک کلام ہوتا ہے جو اس نے پڑھنا ہوتا ہے. کچھ لوگوں کے لیے استغفار ہوتا ہے، کچھ کے لیے کچھ اور، ہر بندے کے لیے ڈفرینٹ ہوتا ہے. لیکن جب آپ اس کلام کو باقاعدگی سے پڑھتے ہیں کوئی بھی مقصد کو سامنے رکھ کے، تو آپ کے کام ایسے کھلتے ہیں جیسے آپ کہہ لیں جیسے سمندر میں سونامی آتا ہے، کہیں سے پتہ نہیں چلتا اور ایک دم سے چیزیں ہوتی ہیں. سو اس طرح سے آپ کا سب کچھ ہوگا. بہرحال آخر میں وہ کہتے ہیں کہ جس تن نو لگ دی وہ تن جانے. تو جس انسان پہ مشکل ہے وہی انسان جانتی ہیں یا جانتے ہیں کہ اس سچویشن سے نکلنا مشکل ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، یہ ایک مینٹل سوئچ ہے. جس وقت آپ نے اپنے دماغ کو سوئچ کر دیا، مطلب رات سے دن کر دیا، 2 سیکنڈ نہیں لگیں گے اور آپ خود دیکھیں گی چیزیں آپ کے لیے بدلنے لگیں گی. باقی میری دعائیں، میری ہمدردیاں تمام ان مردوں کے ساتھ، عورتوں کے ساتھ ہے جن پہ بلا وجہ کبھی نہ کبھی ظلم کیا جا رہا ہے یا ان کو ایکسپلائٹ کیا جا رہا ہے.
मैं आप लोगों के लिए यहाँ मौजूद हूँ. अगर आप लोग चाहते हैं मैं आपके लिए आवाज़ उठाऊँ, आप लोग मुझसे रब्ता कर सकते हैं, मेरे साथ अपनी स्टोरी शेयर कर सकते हैं, बग़ैर नाम के शेयर किए. कुछ भी आपकी जो भी चीज़ होगी उसको कॉन्फिडेंशियल रखा जाएगा. इसके साथ ही आज की वीडियो को हम ख़त्म करते हैं क्योंकि मैं हूँ आज बहुत ज़्यादा थकी हुई. आई रियली नीड टू टेक रेस्ट, बट इट्स ऑलवेज अ प्लेजर. मुझे बहुत अच्छा लगता है आप लोगों से बातें करना. एंड अगर आप में से किसी को पता है कि YouTube वीडियोस की SEO या रीच किस तरह से इंक्रीज़ होती है तो प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा. बिकॉज़ मुझे बहुत ज़्यादा लोग रीच आउट करते हैं और कहते हैं कि आपकी वीडियोस, आपका कंटेंट अच्छा है लेकिन आप SEO नहीं कर रही. सो आई एम सो बिजी इन माई लाइफ कि मुझे टाइम नहीं मिलता ऐसी चीज़ों का. बट आई थिंक I don't think, I believe, मुझे पता है इस बात का कि लोगों को इस नॉलेज की ज़रूरत है, इन बातों की ज़रूरत है. That's why I choose to come in this world. That's why मैंने अपने लिए एक इतनी शानदार और ग्रोथ से भरपूर जिंदगी को चूज किया. So everybody, thank you so much for being with me. It's always a pleasure to be with you guys. मिलते हैं कल एक नए टॉपिक के साथ, but I want to talk about beauty this time. So yeah, guys, stay tuned. This is your gorgeous host, Ramsha Chaudhary, signing off from London. Goodbye, everybody.